अस्सलाम वालेकुम। हम में से हर शख्स कामयाब होना चाहता है और उस कामयाबी के लिए प्लानिंग करता है, अपने गोल सेट करता है। 2024 का आज पहला दिन है और हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने गोल सेट किए होंगे 2024 के लिए और उन गोल्स को अचीव करने के लिए प्लानिंग कर रहे होंगे। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोल सेट करने और प्लानिंग के बारे में बताया कि एक मोमिन और मुसलमान अपनी ज़िंदगी के अंदर कैसे गोल सेट करता है और उसकी प्लानिंग कैसे करता है। इस हदीस का मफ़हूम मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ताकतवर मुसलमान है वो कमज़ोर मुसलमान से बेहतर है। स्कॉलर्स बयान करते हैं कि ताकतवर मुसलमान वो है जिसका ईमान मजबूत है, जो स्किल्ड है, जो इन्फॉर्म्ड है, जो अपनी फील्ड के अंदर एक्सपर्ट है। वो कोई डॉक्टर हो सकता है, वो इंजीनियर हो सकता है, एंटरप्रेन्योर हो सकता है, बिजनेसमैन हो सकता है। जो भी उसकी फील्ड ऑफ एक्सपर्टीज़ हैं उसके अंदर वो टॉप पर है। तो ये वाला जो मुसलमान है वो दूसरे मुसलमान से बेहतर है। और हदीस में फर्दर कहा गया कि इन दोनों के अंदर ही खैर है, लेकिन बेहतर वो है जो ज़्यादा स्किल्ड है, जो ज़्यादा नॉलेजेबल है। ये दूसरे मुसलमान से बेहतर है। तो इस फर्स्ट कंपोनेंट ऑफ हदीस में हमें इस चीज़ के बारे में बताया गया कि हमने स्किल्स एक्वायर्ड करनी है, नॉलेज गेन करना है, एक्सपर्टीज़ हासिल करनी है। दुनिया के अंदर जो भी स्किल्स टॉप पर हैं वो मुसलमानों ने एक्वायर करनी है ताकि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के ऊपर पूरा उतर सकें। तो स्किल्स एक्वायर करनी है। नंबर 2 जो इस हदीस के अंदर बयान किया गया वो ये है कि मुसलमान स्किल्स एक्वायर करने के बाद फिर क्या करता है, अपनी ज़िंदगी का एक विजन और एक एम रखता है जिससे उसकी ज़ात को फ़ायदा हो और आगे चल के वो उससे सोसाइटी को भी फ़ायदा पहुंचा सके। अगर आपको फील होता है कि आपकी अच्छी नॉलेज और इल्म से या आपकी अच्छी कंपनी खोलने से या आपके अच्छे बिजनेस करने से सोसाइटी को और आपकी फैमिली को फ़ायदा हो सकता है, तो आपने वो काम करना है और उसका एम और विजन बनाना है। अगर आपके बिजनेस से लोगों को रोज़गार मिल सकता है तो आपने ऐसा विजन बनाना है। ये हदीस में हमें कहा गया है कि हमने ऐसा विजन रखना है, ऐसा एम ज़िंदगी का बनाना है जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचे, आपकी ज़ात को फ़ायदा पहुँचे। तो उसने मुसलमान ने अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत ही कंस्ट्रक्टिव विजन और गोल सेट करना है। ये इस हदीस का दूसरा पॉइंट बयान किया गया है। तीसरे पॉइंट में कहा गया है कि जब मुसलमान अपनी ज़िंदगी के अंदर स्ट्रेटेजिक गोल सेट करता है, अपना विजन बनाता है, बड़े प्लान और बड़े ख्वाब देखता है, तो उसके देखने के बाद वो सबसे पहले अल्लाह ताला से मदद तलब करता है। वो अल्लाह ताला से कहता है कि अल्लाह ये मेरा प्लान है, ये मेरा गोल है, ये मेरी स्ट्रेटजी है, ये मेरी ज़िंदगी का विजन है। अब आप इसको अचीव करने के लिए मेरी मदद कीजिए, मुझे रहनुमाई कीजिए कि क्या ये मेरा गोल मेरे लिए फ़ायदेमंद है, सोसाइटी के लिए फ़ायदेमंद है, इसमें खैर है कि नहीं। इस्तिखारा करता है, अल्लाह से नमाज पढ़ के दुआ करके मदद तलब करता है, तहज्जुद पढ़ता है, अल्लाह ताला से मशवरा करता है। उसके बाद चौथा काम वो क्या करता है, जो फोर्थ पॉइंट इस हदीस में बयान किया गया है वो ये है कि मुसलमान फिर अपने जो गोल है, विजन है, स्ट्रेटजी है, उसको एक्शन के अंदर लेकर आता है। जो भी रिसोर्सेज चाहिए, जो भी स्किल्स चाहिए, उनको यूटिलाइज करता है और अपने गोल को अचीव करने के लिए अनथक मेहनत करता है। गिव अप नहीं करता, परेशान नहीं होता, बल्कि पूरी कोशिश करता है कि वो किसी ना किसी तरीके से अपनी ज़िंदगी के अंदर जो उसका एम है, उसका गोल है, उसको अचीव कर सके। इस कंपोनेंट ऑफ हदीस के अंदर हमें ये बताया कि हमने फिर एफर्ट करनी है अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। ये नहीं है कि आपने सिंपली गोल सेट किया और उसके बाद बस अब बैठ गए, लेज़ी हो गए या दुआ मांगते रहे कि अल्लाह ताला की अगर मदद आएगी तो खुद ब खुद गोल अचीव हो जाएगा। बल्कि आपने स्ट्रेटजी बनानी है, अपने ईयर को 52 वीक्स में डिवाइड करना है, अपने वीक्स को डेज़ में डिवाइड करना है, डेज़ को आवर्स में डिवाइड करना है और डेली वो एक्शंस लेने हैं, वो स्टेप्स लेने हैं जो आपको आपके गोल को अचीव करने के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। अब जो फिफ्थ एलिमेंट ऑफ ये हदीस है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये फिफ्थ एलिमेंट ऑफ हदीस ये कहता है कि अगर मुसलमान अपनी एफर्ट के बावजूद, अपनी पूरी स्ट्रगल के बावजूद, अपनी पूरी स्ट्रेटजी के बावजूद किसी वजह से अपना गोल अचीव नहीं कर पाता, तो फिर वो परेशान नहीं होता, मायूस नहीं होता, बल्कि उसको अल्लाह ताला की कदर और मंशा समझ के कहता है कि मेरी तो प्लानिंग ये थी, मेरी कोशिश तो ये थी, लेकिन मेरे अल्लाह की मर्ज़ी, मेरे अल्लाह की मंशा कुछ और ही थी।
اور اپنے آپ کو نیگیٹو تھنکنگ سے بچاتا ہے. یہ نہیں کہتا کہ اگر میں یہ کرتا تو یہ ہو جاتا، اگر میں یہ نہ کرتا تو مجھے نقصان نہ ہوتا، بلکہ اللہ کی قدر پہ راضی ہو جاتا ہے اور اپنی نیو اسٹریٹجیز بناتا ہے، اپنے نیو پلان سیٹ کرتا ہے، اپنے نیو گول سیٹ کرتا ہے اور اپنی زندگی کے اندر آگے موو کرنا شروع ہو جاتا ہے. ہمیں زندگی میں ناکامی ملتی ہے تو ہم سیلف سیبوٹیج شروع کر لیتے ہیں کہ میں تو کیپیبل ہی نہیں ہوں، مجھ سے کچھ کام نہیں ہو سکتا، لوگ ہمیں تانا دینا شروع کر دیتے ہیں. تو مسلمان مومن کیا کرتا ہے کہ اگر کسی وجہ سے وہ کام میں کامیاب نہ ہو سکے تو وہ نئے کام کی طرف بڑھتا ہے، اپنی زندگی کو اور پازیٹیو ڈائریکشن کے اندر یوٹیلائز کرتا ہے. 2024 کے اندر ہم لوگ بھی اپنے پلان اس حدیث کے مطابق سیٹ کر سکتے ہیں. کم از کم 5 ایلیمنٹ آف آپ کی جو لائف ہے اس کو سیٹ کرنے اور اس کو امپروو کرنے کے لیے پلان بنائیے. نمبر 1 ہمارا ایم ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے آپ کو ایمان کے اندر ایکسل کرنا ہے. اس کی اسٹریٹجی بنائیے، گول بنائیے. کسی بھی چیز کے بارے میں ایسا وعدہ اللہ کا قرآن میں موجود نہیں ہے جتنا ایمان اور ہدایت کے بارے میں ہے. سورۃ عنکبوت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہمارے راستے کے اندر کوشش کرے گا ہم اس کو ضرور بضرور اپنا جو راستہ ہے وہ دکھلا دیں گے، سیدھے راستے کی طرف اس کی رہنمائی کر دیں گے. ہدایت کے بارے میں بات ہو رہی ہے. کتاب قرآن مجید کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتاب فیہ ذکرکم افلا تعقلون، یہ کتاب ہے، اس میں تمہارا ہی تذکرہ ہے، تم اس پہ غور و فکر کیوں نہیں کرتے. تو ہم نے 2024 کا اپنا جو پہلا گول بنانا ہے وہ انشاءاللہ یہ بنانا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو ایمان، نماز، قرآن کے اندر ایکسل کرنا ہے. نمبر 2 ہمارا گول ہوگا کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے اپنی ہیلتھ کے اندر امپروو کرنا ہے. اگر آپ کی صحت ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ سب چیزیں آپ کر سکیں گے. ڈیلی واک کی روٹین بنائیں، جم کو جوائن کریں، بیسٹ ڈائٹ لیں اور اپنے آپ کو نیگیٹو ایکٹیویٹی سے دور رکھیں. نمبر 3 آپ نے اپنے آپ کو بزنس سکلز کے اندر، فائنینشیل سکلز کے اندر اپنے آپ کو امپروو کرنا ہے. اپنا کوئی اچھا مینٹور ڈھونڈیں جو آپ کو بزنس کے بارے میں، فائنینسز کے بارے میں، پیسیو انکم کے بارے میں بتائے. اس سکل کو آپ نے ایکوائر کرنا ہے. یہ سکلز آج مسلم امہ کی بہت اشد ضرورت ہے. نمبر 4 ہم نے اپنے 2024 کا یہ گول رکھنا ہے کہ ہم نے کچھ ایسے ایٹریبیوٹس ہیں جو فالو کرنے ہیں اور ان ایٹریبیوٹس کو اپنی زندگی پر اپلائی کرنا ہے. وہ ایٹریبیوٹ کیا ہے کہ ہم نے پیشنس کا راستہ کبھی نہیں چھوڑنا، ہم نے گریٹیٹیوڈ کا راستہ کبھی نہیں چھوڑنا، ہم نے کائنڈنس کا راستہ کبھی نہیں چھوڑنا. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کو اپنانے سے ہماری زندگی بھی بہتر ہوگی اور ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کی زندگیاں بھی امپروو کریں گی. اور نمبر 5 اور لاسٹ چیز یہ ہے کہ ہم نے خوش رہنا سیکھنا ہے، اپنی زندگی میں اطمینان لے کر آنا ہے، اپنی زندگی میں سکون لے کر آنا ہے. سکسیس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سکسیس تب آتی ہے جب انسان جو گول سیٹ کرتا ہے اور ان گولز کو اچیو کر لیتا ہے تو انسان اپنے آپ کو سکسیسفل فیل کرتا ہے کہ میں کامیاب ہو گیا، جو میں نے گول سیٹ کیا تھا میں نے اچیو کر لیا. لیکن خوشی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ خوشی تب آتی ہے کہ جب انسان کے پاس جو بھی چیز ہے یا جو بھی چیز انسان نے اچیو کر لی ہے اس پر مطمئن ہو جائے، اس پر راضی ہو جائے، تب انسان کو خوشی ملتی ہے. تو ہم نے کوشش کرنی ہے سکسیس کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی کے اندر خوشی اور سکون بھی لے کر آنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور دعا ہے کہ ہم جو بھی گول سیٹ کریں وہ گولز ہمارے احسن طریقے سے کمپلیٹ ہوں. السلام علیکم.